सोने का महल। एक वक्त की बात है कि गुलहान नामी गांव एक मशहूर गांव था। वहाँ पर लोग बहुत पुरसकून रहते थे। एक दफा कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लगती है। एक जहाज पर आग लगा था और वो बहुत तेजी से जमीन की तरफ आ रहा था। वो जमीन से टकराता है और दो टुकड़े होकर वहाँ पर जल जाता है। गांव के लोग भी दौड़ते दौड़ते वहाँ पर चले आ जाते हैं। वहाँ पर एक जहाज पड़ा था जो दो टुकड़े हो गया था। एम्बुलेंस भी जल्दी जल्दी आ जाते हैं और लोगों को ले जाकर वापस अस्पताल ले जाते हैं। गांव के कुछ लोग तो गांव में ही रह जाते हैं और बहुत सारे लोग अस्पताल चले जाते हैं। अरे सेठ साहिब, ये जो लोग मरे हैं इसके घर को फोन किया है क्या आपने, या हम यहाँ पर दफना दे? नहीं नहीं, मैंने इसके घर को फोन किया है। इसके घर वाले अभी आ जाएंगे, बस तुम थोड़ा सब्र कर लो। इसके बाद सफेद गाड़ी में कुछ लोग आते हैं और जितने भी मुर्दे थे उसको वापस ले जाते हैं अपने साथ गाड़ी में। इसके बाद गांव के लोग बहुत परेशान खड़े थे वहाँ पर। इसमें एक आदमी सेठ साहब से कहता है, अरे सेठ साहब, मुर्दे तो वो ले गए, लेकिन अब उस जख्मियों का क्या करें? क्या तुमने उसको अस्पताल भेज दिया है? कौन कौन है इसके साथ? हाँ, मैंने इसको अस्पताल भेज दिया है और हान भी उनके साथ है, वो इसका इंतजाम कर देगा, तुम फिक्र ना करो। हान और कमलू वहाँ पर अस्पताल पर था और लोगों की खिदमत कर रहा था। अरे हान साहिब, हम यहाँ पर कितनी देर रुकेंगे? मुझसे तो रहा नहीं जाता। अरे मेरे दोस्त, तुम जरा सब्र कर लो, ये वक्त तो हर किसी पर आता है। अब वो जख्मी है, जब ठीक हो जाएंगे तो वो अपने घर चले जाएंगे और हम भी। लेकिन हान, हम इसकी क्यों मदद कर रहे हैं? ये तो हमारे कुछ लगते ही नहीं है। अरे अगर ये हमारे कुछ नहीं लगते तो क्या हुआ? ये तो इंसान है और फिर मुसलमान भी है, हमें इसकी मदद करनी चाहिए। हाँ हाँ, तुम ठीक कह रही हो, ये वक्त हर किसी पर आता है। अगर हम इसकी मदद करेंगे तो ये भी हमारी मदद करेंगे। हाँ मेरे दोस्त, तुम बिल्कुल ठीक ही कह रहे हो। ये दोनों यही बातें कर रहे थे कि वहाँ पर एक दर्श आ जाता है और इन दोनों से कहता है, तुम दोनों जरा मेरी बात सुनो, तुम दोनों में हान कौन है? अरे मैं हान हूँ, बोलो क्या बात है, क्या करनी है बात, मुझे बताओ क्या है। अरे तुम्हें एक बूढ़ी औरत पुकार रही है, तुम जाओ इससे मिल जाओ, वो तुम्हें कुछ बताना चाहती है। उधर गांव में एक जीप आ जाता है, उससे कुछ बदमाश लोग निकलते हैं और वो उनसे कहते हैं, अरे तुम सब में इस गांव का सरदार कौन है? मैं हूँ सरदार, बोलो क्या बात है और तुम इस तरह क्यों आए हो यहाँ पर? अरे तुम ये बातें छोड़ो और हमारे साथ चले जाओ, तुझसे कुछ सवालात पूछने हैं हमारे सेब ने। लेकिन मैं तुम्हारे साथ क्यों जाऊँ? मैं तो तुम्हें जानता ही नहीं, मुझे यहाँ पर बताओ क्या बात है। वो लोग सरदार को जबरदस्ती उठा ले जाते हैं। उधर अस्पताल में हान उस बूढ़ी औरत के पास जाता है तो वो बूढ़ी औरत उसको कहती है, मेरे बेटा, मेरी एक बात सुनो, मैं तुम्हें एक राज बताना चाहती हूँ। यहाँ पर एक सोने का महल है और कुछ लोग इसको हासिल करना चाहता है। तुम ख्याल रखना और ये इसका पता है, तुम इसका ख्याल रखना कि वो बुरे हाथों में न जाए। उधर गांव में वो बदमाश लोग फिर आ जाते हैं तो गांव के लोग इससे कहते हैं, अरे तुम लोग यहाँ पर क्यों आए हो और हमारा सरदार साहिब यहाँ पर क्यों नहीं आए? अरे तुम ये बातें छोड़ो और मेरे साथ चले जाओ, तुमसे कुछ काम है मेरे सरदार का। नहीं, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा, सच सच बताओ क्या बात है, तुम क्यों कुछ छुपा रहे हो मुझसे और इस तरह क्यों आते हो?
ارے تم بھی ایسا نہیں مانو گے تو چلو تمہیں زبردستی لے جاتے ہیں، اس کو اٹھا لو میرے بھائی۔ نہیں نہیں، میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گا، مجھے پتا ہے تم کچھ بڑا کھیلنے والے ہو، لیکن میں تمہارے باتوں میں نہیں آؤں گا۔ اس کے بعد وہ بدماش لوگ ان کو بھی زبردستی لے جاتے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے دن گزر جاتے ہیں۔ جب ہان اپنے گاؤں آتا ہے تو اس کا دوست اس سے کہتا ہے، ارے ہان، یہاں پر کچھ لوگ آتے ہیں اور ایک شخص یہاں سے لے جاتا ہے، وہ کیا کر رہے ہیں اس کا کوئی پتہ نہیں اور لوگوں کو مارتے ہیں۔ ارے یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ تو بہت بڑا مصیبت یہاں پر آ گیا ہے، اب ہم کیا کریں گے اس کا؟ اچھا ہان، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، تو بتاؤ اس کا کیا کرے، مجھے تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ بس تم کچھ ہی نہ کرو، اب جو کروں گا وہ میں ہی کروں گا، مجھے اس کا حل معلوم ہے۔ دیکھو ہن، میں تمہیں بتا رہا ہوں وہ لوگ بہت خطرناک ہے، تم دھیان رکھنا۔ نہیں میرے دوست، مجھے پتا ہے کہ وہ لوگ کیا چاہتے ہیں، میں اس کو وہ دے دوں گا۔ اس کے بعد وہ بدماش لوگ وہاں پر پھر آتے ہیں۔ اچھا تو آج تم چلو گے میرے ساتھ؟ چلو شاباش، چلتے ہیں، تم سے کچھ سوال پوچھنے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، تم کیا پوچھنے آئے ہو مجھے خاص پتا ہے، تو پھر چلو میرے ساتھ، تم سے کچھ سوال کرنے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ اس کے بعد ہان ان بدماش لوگوں کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ خان کو وہ ایک ویران سی جگہ پر لے جاتا ہے اور پھر اپنے سردار کے پاس کھڑا کر دیتا ہے۔ اچھا اب تم مجھے بتاؤ اس محل کا راز کیا ہے اور میرے ساتھ چلے جاؤ۔ دیکھو وہ محل بہت دور ہے اور ہم پیدل نہیں چل سکتے اور نہ گاڑی میں، اس کے لیے کچھ اور انتظام کر لو۔ ارے تم یہ فکر نہ کرو، میرے پاس ہیلی کاپٹر ہے، ہم اسی سے ہی چلے جائیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، تو پھر چلتے ہیں، میں تمہیں بتاؤں گا کہ وہ کہاں پر ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، چلو ہم ہیلی کاپٹر سے ہی چلتے ہیں، وہاں پر جلدی پہنچ جائیں گے۔ صحیح ہے، تو بلا لو اپنے ہیلی کاپٹر کو کہ ہم وہاں پر چلے جائیں۔ اس کے بعد وہ ہیلی کاپٹر کو بلاتا ہے اور پھر وہ دونوں اس میں بیٹھ کر اڑ جاتے ہیں۔ وہ لوگ ہیلی کاپٹر میں جا ہی رہے تھے، بہت سارا سمے ہو گیا لیکن وہاں پر سونے کا محل نظر نہیں آیا اور ہیلی کاپٹر نے بہت سے آواز شروع کر دیے۔ تو ارے یہ جگہ کہاں پر ہے؟ ہیلی کاپٹر میں تو پیٹرول بھی ختم ہو گیا، کب پہنچیں گے ہم؟ ارے میں تو اتنا بیوقوف نہیں ہوں کہ تمہیں وہ سونے کا محل دے دوں، وہ تو میں تمہیں کزن یہاں پر لایا ہوں کیونکہ تم سے وہ سونے کا محل چھپا لوں اور تم یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاؤ۔ لیکن بیوقوف انسان، تم بھی میرے ساتھ ہی ختم ہو جاؤں گے۔ ارے تو کیا ہوا، میں اپنے گاؤں کے لیے اتنا قربانی نہیں دے سکتا کیا؟ اس کے بعد اس ہیلی کاپٹر پر ایک دھماکہ ہوتا ہے اور آگ لگتا ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتے ہیں۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں دوسروں کو بچانے کے لیے تھوڑی سی قربانی دینی چاہیے اور ایسے لوگوں کو ختم کرنا چاہیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔